कोर्ट में डाल दी। अगर डिमिलिटराइजेशन की बात करें तो पिछले दिनों मनमोहन सिंह ने एक अनाउंसमेंट की, थोड़ी बहुत डिमिलिटराइजेशन यहाँ से हुई, उसका क्या रिस्पॉन्ड रहा पाकिस्तान से? हम सिर्फ इस बटमालू की बात कर रहे हैं। यहाँ करीब करीब 15 बैंकर हैं। इन 15 बैंकरों में यहाँ के कम से कम 1.5 लाख आबादी ने जो है एक भी फौजी को इनखला होते हुए नहीं देखा। अब बैरक से तो गए, मीडिया ने देखा। जिस मीडिया की आप बता रहे हैं, ये मीडिया जो है, ये सारे मीडिया जो है, आपको पता ही है आजकल का जो दौर है वो तशहीरी दौर है, प्रोपेगेंडा दौर है। आप बताइए, आप अगर यहाँ पर ऑफिशियल फिगर आप मुझे बताइए, अगर यहाँ पर 8 लाख फौजें थी, अब क्या 60,50,000 यहाँ पर है? उन्होंने ये नहीं कहा कि इनखला, आप अपने दुरुस्त कीजिए, उन्होंने ये कहता है, ये लफ्ज किया रीएडजस्टमेंट, शायद मेरे ख्याल में, मेरे काम उन्होंने विड्रॉ नहीं कहा जैसे कि आप कह रहे हैं, या जैसे कि प्रेस ने फिर उसको मखसूस प्रेस होता है चलाने का तरीका यही है। यह एक नया तरीका आ चुका है कि ग्लोबल सतह पर की रायों को हमवार कराने के लिए किस तरह एक प्रेस जो है एक वेपन के तौर पर इस्तेमाल। उनने रीएडजस्टमेंट लफ्ज इस्तेमाल किया, एडजस्टमेंट। यहां से गए छुट्टी पर, वहां से फिर आए, यहाँ तब्दीली तब महसूस कर, तभी हमने देखा कि यहाँ पर लोगों में जुबिलेशन किसी नहीं। कल भी यहाँ पर जो यहाँ जॉइंट स्टेटमेंट आए, आपने देखा है जुबिलेशन? किसी किस्म की कोई जुबिलेशन कोई नहीं है। यहाँ पर आपने जो है मतलब बस में देखा कि हमने जुबिलेशन, कौन सी जुबिलेशन? अब मुझे भी बताइए, आप बताइए। ठीक है, प्रेस में आप 10-15 आदमी को 50-50 रुपए देकर पटाखे पटवा सकते हैं, या लोगों को दिखा सकते हैं कि इंटरव्यू भाई उसने ये कहा, लेकिन कश्मीरी आवाम जो जिस तरह इंटरव्यू में दिखाया गया, हमने किसी को उनके इस्तकबाल करते हुए नहीं देखा। आपने बात की श्रीनगर मुजफ्फराबाद बस की दबे अल्फाज में, तो आपको ये CBM कैसा लगा? जो भी CBM हुए, सीज फायर हुआ, या फिर ये यहाँ से श्रीनगर मुजफ्फराबाद, कल वहाँ से जम्मू से भी अब रास्ता खुल रहा है, तो इन रास्ते खोलने और पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट्स को आप किस हवाले से देखते हैं? क्या इससे कोई फर्क पड़ेगा? आप ऐसा ही सवाल मुझसे पूछ रहे हैं। मैं जो है छुरी के गांव से चिल्ला रहा हूं, और आप इसमें मुझे कह रहे हैं भाई देखो जी उस कोने में जो है, उस जंगल में है, या उस सरहद में हमने जी भाई फूल उगा लिए। अब बताओ मुझे, जब तक मैं इसकी तड़प से चिल्ला रहा हूं, इसके जहर से मेरे जिस्म में सराहत हो रहा है, मुझे इससे क्या गरज है कि सरहद पर कोई चीज फूल उगे या कांटे उगे? पहली बात यह है कि उन्होंने तो अपने लिए जैतून के शाख तो चुन लिए, मगर हमारी जिस्म में जो पाइवस्त कांटा हुआ, चुबाया हुआ है, उसको निकालने की वो कोशिश नहीं कर रहे हैं। इसीलिए जितने भी CBMs हुए हैं, वो CBM इंडो पाकिस्तान रिलेशन के नुक्ते नजर से देख रही। अगर कोई कराची में उनको अफजल खाने खुले तो ठीक खुले, मगर यहां पर फौजी भर के उठे, इसकी बात तो कोई नहीं कर रहा। बातें हो रही है, देखिए यहां पर सरहदों पर आपने कहा LOC पर, पहले हम इसको LOC नहीं तस्लीम कर, हम इसको CF करते हैं, क्योंकि रिकॉग्निशन जो है वो सीज फायर पर। अब इसको 72 में इसको LOC बनाया, अब इसको मुशर्रफ साहब सॉफ्ट बॉर्डर देखा, इसकी अहमियत को और नया नाम देने की कोशिश कर रहे हैं। मसला ये है कि सरहदों पर जो कुछ हुआ, अब देखा मेजॉरिटी ऑफ जो लैंड जो है, यानी जमीन जो है जिस पर काश्त की जा रही है, उसमें इंटरेस्टेड इंडिया को थी, क्योंकि जम्मू के जो मेजॉरिटी सरहदों पर उन्हें जो अपने माइग्रेंट्स को बसाया है, उनकी वहां पर जो ये थी सेटल करना, उनको जो वहां पर किसानों को वहां मतलब रोजी रोजगार था। दूसरी बात, उनको लाखों रुपये जो है आपसी फायर पर खर्च होता था। एक गोले की कीमत 75,000 रुपये है। अब कितने गोले वहां से यहां आ रहे थे, यहां से वहां, उनको वो काम करना था। कितने लाख गोलियां चलती थी रोज, उनको उससे गरज थी। अब हमारे यहाँ पर जो शकील साहब CBM से मुतमईन नहीं है। CBM से मुतमईन हिंदुस्तान और पाकिस्तान के हुक्मरान हो सकते हैं, लोग हो सकते हैं, क्योंकि हमारे लिए CBM कोई नहीं है। अगर अलहदगी पसंद क़यादत की बात करें, मीरवाइज साहब CBM की हामी है, कह रहे हैं ठीक हो रहा है। हमने अब्बास साहब से इंटरव्यू लिया, वो कह रहे हैं ठीक है। कल आपने गिलानी साहब का देखा होगा, टू सम एक्सटेंट उन्होंने खाली इतना ही कहा कि मुशर्रफ साहब स्टैंड से चेंज हो गए, लेकिन CBMs होने चाहिए। उन्होंने ताज में ब्रीफिंग दी। अलहदगी पसंद खुश हो सकते हैं,
میں علیحدگی پسند نہیں ہوں, میں حریت پسند ہوں. حریت پسند یہی کچھ دیکھا گا کہ میری قوم کو اسے کیا فائدہ ہوا. یعنی اگر ہم حریت کی اب بات کریں تو حریت دو خیموں میں بٹ چکی ہے. یہاں سے آپ چاہ رہے ہیں کہ انٹرنیشنل لا کے تحت ریزولوشن ہو, تو یہ بتائیں آپ کہ ان سب چیزوں کو کیسے آپ جوڑیں گے؟ انٹرنیشنل ویو پوائنٹ بھی رکھنا ہے, انڈیا کو بھی منوانا ہے, پاکستان کو بھی اور کشمیری قیادت بکھر چکی ہے. جو انٹرنیشنل سطح پہ کے لوگ ہیں, معیار کے لوگ ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ قبضہ اور تسلط والے علاقے میں ایجنسی کس طرح اتحاد بناتے ہیں اور اتحاد کو توڑ دیتے ہیں. ان کو جب ضرورت ہو تو انہوں نے اتحاد بنایا, ان کو جب ضرورت ہوگی تو وہ اتحاد کو توڑ دیں گے. اس سے بین الاقوامی رائے عامہ جو ہو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتی. اس سے قرار اگر مشرف نے بھی کہا کہ میں نے اب جو ہے جو یون ریزولوشن ہے ان کو اسائڈ کیا, لیکن اس سے بین الاقوامی سطح پر پاس شدہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کو, جن میں جموں کشمیر کے لوگوں کو اپنے مستقبل کے خود مالک بنانے کا اختیار دیا گیا ہو, اس کی صحت پر رتی برابر بھی کوئی فرق نہیں ہوگی. شکیل صاحب اپنی بات کو منوانے کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ حق بات ببانگے دہل کریں, کمزور اور جو ہے معتوب ہو کے بھی اپنی ول کو جو ہے زندہ اور سلامت کیے ہوئے ہیں اور کہتے ہیں اور کہتے رہیں گے. نہیں, انٹرنیشنل لیول پہ یا نیشنل لیول پہ آپ کیسے کام کر رہے ہیں اس پہ, جبکہ آپ ایک آرگنائزیشن کے سربراہ تھے, وہ آرگنائزیشن کسی اور پولیٹیکل موومنٹ کے ساتھ آج ہے, ان کی ایک علیحدہ پہچان بن چکی ہے, اور آپ جب جیل سے باہر آئے تو آپ نے کوآپریٹ نہیں کیا یا انہوں نے کوآپریٹ نہیں, آپ نے ISL کو باضابطہ زندہ رکھا ایک علیحدہ پہچان بنا کے, جبکہ وہ آپ کی آرگنائزیشن تھی, وہ یوتھ ونگ کے طور کام کر رہی ہے اس وقت. تو اب آپ کا پولیٹیکل سٹینڈ کہاں پہ ہے اور کیسے آپ کام کر رہے ہیں؟ سنیے, شکیل احمد بخشی کی جو تحریک میں رول اور جو اس کا جو تھوڑا بہت کنٹریبیوشن ہے, لوگ سمجھتے ہیں اور لوگ جانتے ہیں. یہ بتا خود میں اکیلا ہی کیوں نہ ہوں, میں جو حق بات سمجھتا ہوں وہ حق بات جو ہے, چاہے میرے دست پار رہیں میرے ساتھ نہ رہیں, وہ حق بات میں کہتا رہوں گا, چاہے میرے خلاف کوئی بھی ہو یا میرے حق میں لاکھوں ہو. حق بات کہنے سے میں جو ہے لا تعلق نہیں رہوں گا. شکیل صاحب آپ نے یہ کہا کہ میں انٹرنیشنل لا کے تحت مسئلے کشمیر کا حل چاہتا ہوں, لیکن اگر ہم حریت کی بات کریں دونوں فیکشنز کی, کل بھی وہ کلیئر ہوا کہ گیلانی صاحب نے دبے الفاظ میں کہا یا میر وائز صاحب نے کہا کہ ہمارے پاس اور ایک آپشن ہے ٹرائی پارٹل ٹاکس کے, تو وہ سب کہہ رہے ہیں کہ کشمیری عوام کو ٹاکس میں شامل کیا جائے. یہ حریت کے کانسٹیٹیوشن میں بیسک نہیں ہے. اگر حریت کی آپ بات کریں, انہوں نے کہا ہوگا, مجھے نہیں پتا. میر وائز صاحب نے کہا کہ ہم نے جب بات کی ان سے تو انہوں نے کہا یہ کہ ہم نے پہلے رکھا تھا کہ انٹرنیشنل لا یونائٹڈ نیشن ریزولوشن کے تحت مسئلے کشمیر کا حل ہو, اگر ایسا نہیں ممکن ہے تو ٹرائی پارٹل ٹاکس کے لیے ہم تیار ہیں. گیلانی صاحب نے کل یہی کہا دلی میں, پاکستان ہاؤس سے باہر آتے ہی کہا کہ ٹرائی پارٹل ٹاکس کے لیے کشمیری عوام کو لے کر ساتھ چلنا بہت ضروری ہے, تب تک یہ سب فضول ہے. میں وہی کہوں گا جو حریت کے آئین میں لکھا ہوا ہے. تائیدہ حریت کے آئین میں میرے خیال میں یہ لفظ جو ہے, یہ تبدیلی انہیں نہیں کی. ان میں بیسک جو ہے وہ یہ ہے کہ امپلیمنٹ آف یون ریزولوشن انکلوڈنگ دا رائٹ آف انڈیپینڈنس. اب پھر اس کے بعد ہے آلٹرنیٹو سیٹلمنٹ. ابھی پہلا جو اس میں آپشن ہے, پہلا جو اس میں جو ہے ایمز اینڈ آبجیکٹیوز میں جو پہلی شق ہے وہ بھی کام کر رہی ہے. آلٹرنیٹو سیٹلمنٹ پر ابھی نوبت نہیں آئی. رہی بات ان کی طرف سے جو بات ہوئی, وہ ان کی جو ذاتی رائے ہے, وہ اگر چاہیں تو وہ حریت میں اس کی تبدیلی کر سکتے ہیں اگر ان میں پاس یہ ہے. میر وائز صاحب نے کل دلی میں بھی کہا کہ ٹرائی پارٹل ٹاکس اب ضروری ہے, کشمیری عوام کو ٹاکس میں شامل کیا جائے. آپ میر وائز صاحب سے پوچھ سکتے ہیں کہ بھائی آپ کے آئین میں اگر لکھا ہے کہ یہاں پہ صرف یون ریزولوشن ہے, تو یہ ٹریپاٹائٹ یا کوئی ٹرائنگولر جو ہے, کیا اس لفظ وہاں پر ہے؟ اب کوئی اپنی طرف سے کوئی کہے تو آپ تھوڑی کسی کو روک سکیں گے بھائی کہ بھائی آپ یہ بات نہ کہیں. یہ بات میں صرف آئین کی بات کر رہا ہوں. آئین میں ٹرائنگولر کا کہیں وجود نہیں ہے, اگر ہو تو مجھے دکھائیں.